सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। अरफान अहमद खान साहब हमारे साथ होंगे जर्मनी से। नाज़रीन, पाकिस्तान के जो हालात हैं उस पर ही बातचीत करेंगे। खान साहब, क्या अपडेट है पाकिस्तान की? पाकिस्तान की अपडेट मेरे से ज्यादा आपके पास होती है। आप तो हर वक्त वहाँ इन टच होते हैं। आपके नुमाइंदा खसूसी भी हैं वहाँ पर, जो ब्यूरो चीफ हैं। सलामती जो कौंसिल कुछ का हो जो रहा है वो इजलास हर हुआ वक्त है, टीवी के ऊपर आ रहा है। तो कोई ऐसे होपफुल हालात जो है वहाँ अभी तक पैदा नहीं हुए, और ना ही सियासतदानों में हम ये देख रहे हैं कोई ऐसी फैसले करने पर तैयार हुए हों जिससे आप ये समझे कि हाँ, मुल्क इनको अपनी हालात की संगीनी का एहसास है। बयानबाजी तक बात महदूद है। कल जो कौमी सलामती का कमेटी का इजलास हुआ है, जिसमें कि चारों सूबाई गवर्नर भी शामिल हुए, चारों सूबाई वजीर आला भी शामिल हुए, फौज की हाई कमान भी शामिल हुई, और भी जो जहां से भी इम्पोर्टेंट आईजी वगैरह पुलिस के हैं वो भी उन्होंने बुलाए हुए थे। उसे हम तो ये समझे थे शायद कोई बहुत बड़ा कोई ऐसा फैसला करके उठेंगे कि भाई हमने ये और ये स्टेप जो है वो उठाने हैं, लेकिन वहां भी तकरीरों से ज्यादा कोई बात जो है वो सामने नहीं आई। और जब मैं इसको कंपेयर करता हूँ जर्मनी के हालात के साथ, जब जर्मनी में बाडर माइनहोफ हमारे सामने 70s के एंड में ये उठा था ग्रुप टेररिस्टों का, जिन्होंने सोमालिया में जहाज भी अगवा किया। हम तो जाफर एक्सप्रेस की बात करते हैं, इन्होंने सोमालिया के अंदर एक जहाज भी अगवा किया था। नेशनल बैंक के माल जो डायरेक्टर जनरल था, सबसे बड़ी पोस्ट होती है बैंक के अंदर चेयरमैन की, उसको बाड हम्बर्ग में उसके घर से बाहर निकलते हुए मारा है इन्होंने। फिर और बैंकर्स भी बड़े बड़े मारे थे उस जमाने में। उस वक्त तमाम जर्मनी की तमाम कुव्वतें जर्मनी की एक हो गई थी। हमेशा हिज़्ब इख्तिलाफ हर मुल्क में हर सियासी सेटअप के अंदर मौजूद होती है। कुछ हुकूमत को लोग नापसंद करने वाले भी होते हैं, लेकिन जब एक मुल्क ऊपर बुरा वक्त आ जाए तो उस वक्त जो यूनिटी होती है वो कौम को बचा लेती है। जो यूनिटी मैंने उस वक्त जर्मनी में देखी, मेरी आंखों के सामने देखे हुए वाकयात हैं, और आज पाकिस्तान पर जो हालात हैं उसमें हमें वो यूनिटी नजर नहीं आती। आप सियासतदानों की तकरीरें सुन देख लें जो कल उन्होंने की हैं, फौज के सरबराह की तकरीर देख लें, उन्होंने हालात की संगीनी बयान करने के बाद उसका हल ये बताया कि हमें ज्यादा पावर दे दो, हमारे मामलात में रुकावट मत बनो। जो कुछ उन्होंने तकरीर की है उसका खुलासा ये निकलता है, वो कहते हैं अगर हम फौजी अदालतें बनाना चाहते हैं तो हमें बनाने दो, हम जितनी जल्दी चाहे फैसले करें। अब हालात इस किस्म के हो गए हुए हैं कि भाई बेहतर तो ये था कि ये दोनों एक नया फार्मूला तैयार कर लेते, या कहते हैं हाँ जी नेशनल एक्शन प्लान जो है वो इन लाइनों पर काम करेगा। वो भी कोई ऐसा बड़ा फैसला नहीं हो सका, और हालात संगीन से संगीन तर हो रहे हैं। अब ये एक किस किस्म की कश्मकश चल पड़ेगी सियासतदानों के दरमियान और फौज के दरमियान। फौज ने जो नए मुतालबे किए हैं 3 कि भाई हमें इस चीज की अप्रूवल दो, अगर रुकावट बनती है कौमी असम्बली या सियासतदान तो फिर फौज नाराज होती है, और फौज को अगर वो दें तो फिर मुल्क के कानून की खिलाफ वर्जी होती है, आइन की खिलाफ वर्जी होती है। फिर यह है कि जिन लोगों के ऊपर आपने ये सख्तियां करनी है, जिस इलाके में ये सख्तियां करनी है, वहां के लोग उसमें शामिल नहीं हुए। अच्छा, रई साहब जो है वो शामिल नहीं हुए, मैंगल साहब जो है वो शामिल नहीं हुए, और फिर जो तहरीक इंसाफ ने तो मैं समझता हूँ ज्यादती की है, उनको इस अहम मौके पर शामिल होना चाहिए था। लेकिन इस जिद को उभर के भी इमरान खान को रिहा करो, फिर रोल फिर वो वहां हमारी क्यादत करे। आम की जो अव्वल दर्जे की क्यादत बाज उनके लीडर जो है जो इस वक्त पार्टी की सरबराही कर रहे हैं, पार्टी को लेकर चल रहे हैं, उन लोगों को उसमें आना चाहिए था। पूरी उनके नेशनल असेंबली के जितने भी मेंबर हैं सबको इस आम मोड पर शामिल होने चाहिए था। ये जो हमारा सोसाइटी तितर बेहतर हुई है हर लिहाज से, सियासतदान भी, माशरा भी, मौलवी भी, इससे आप देख लें कि ये हम जो नतीजा हासिल करना चाहते हैं जो वो हम हासिल नहीं कर सकेंगे जब तक यूनिटी नहीं आएगी। उस वक्त तक एहसास ये देख लें आपके, कब उस मौलवी की तकरीर आपने सुनी होगी
جو رمضان کے اندر پبلک کو خطاب کر کے کہہ رہا ہے کہ بھئی آپ تراویح پڑھتے ہو نہ پڑھو، پڑھو نہ پڑھو ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں، نماز پڑھتے ہو نہ پڑھو ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں، لیکن ہم یہ چاہتے ہیں، ہم تمہیں اعلان کرتے ہیں کہ تم سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ جب ہم تمہیں ختم نبوت کے نام پر بلائیں تو تم ہر کام چھوڑ کر جو ہے جمع ہو جاؤ اور جو ہے مقابلے کے لیے تیار کرا کما کرنے کے لیے ختم نبوت کے جو منکر ہیں یا جن کو وہ منکر سمجھتے ہیں ان کے لیے جو بھی ہم مسئلہ اٹھاتے ہیں اس کے اندر آپ آ جائیں۔ اب یہ دیکھ لیں اس قسم کے معاملات ابھی بھی چل رہے ہیں، ان کے اوپر نہ حکومت پابندی لگا رہی ہے نہ ان کے نتائج کے اوپر حکومت غور کر رہی ہے۔ یہ سب چیزیں معاشرے کو تقسیم کرتی ہیں اور معاشرہ جب تک یونٹی نہیں ہوگی اس وقت تک آپ کا کوئی فیل جو ہے کامیاب نہیں ہوگا۔ سیاسی تقریروں کے اندر وہی کہ ہم دہشت گردوں کو یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، اور دہشت گرد آپ سے زیادہ مضبوط ہیں۔ انہوں نے یہ ثابت کیا ہے کہ آپ کے جتنے بھی پلان بنتے ہیں، جو بھی آپ ہمارے خلاف کارروائیاں کرتے ہیں، ہم اس سے زیادہ ان کے حل ہمارے پاس موجود ہے، اس سے زیادہ بڑی کارروائیاں ہم کرنے کی طاقت رکھتے ہیں۔ اس طاقت کو توڑنے کے لیے یونٹی کے بغیر یہ کام نہیں ہوگا، اور یونٹی کی طرف جو اقدامات حکومت کو اٹھانے چاہیے، سوسائٹی کی مطلب معاشرے کی ہر سوسائٹی کو وہ اٹھانے چاہیے، اس کی طرف نہ حکومت کی توجہ ہے نہ کل کی قومی سلامتی کونسل سے یہ توقع کی جا سکتی ہے اس اجلاس کے بعد جو بیانیہ میں پڑھ کے سنایا گیا ہے، اس کے بعد کم از کم مجھے تو کوئی ایسی توقع نہیں ہے کہ ہاں حکومت ان معاملات کو حل کرنے میں کامیاب ہوگی یا فوج ان حالات پر قابو پانے میں کامیاب ہو جائے گی۔ جو پہلے حالات کو ماضی میں دیکھ لیں، جی ایس یو پہ بھی حملہ ہوا لیکن آپ ان باتوں کو روک نہیں سکے، آپ کو انہوں نے اسکول میں بچوں کو اسکول کو جس طرح 100 سے زیادہ بچوں کو اغوا کر کے مارا، ان کو بھی آپ کامیاب، وہ ہمیشہ آگے سے آگے بڑھ رہے ہیں اور آپ لوگ یونٹی نہ ہونے کی وجہ سے صرف بیان بازی تک محدود ہیں۔ اس لیے کل کی جو قومی سلامتی کمیٹی کا جو اجلاس ہے اس سے کوئی بڑی توقع نہ صرف مجھے بھی نہیں ہے بلکہ عام جو تبصرے تجزیے ہو رہے ہیں ان میں بھی انہی خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ کوئی بڑا مارکا کل انہوں نے نہیں مارا قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں۔ خان صاحب یہ آپ نے کہا کہ اس سے کوئی مجھے تو نظر نہیں آ رہا، تو پی ٹی آئی شامل ہوتی یا نہ ہوتی تو اس سے کون سے رزلٹ چینج ہو جانے تھے ان کی سوچ کے یا جو انہوں نے اعلانیہ جاری کیا؟ دیکھیں رزلٹ کے لیے پہلا سٹیپ تو یہ ہے کہ بھئی ایک یونٹی شو تو کریں۔ جب آپ مینگل کو باہر رکھیں گے، اچھائی کو باہر رکھیں گے، ان لوگوں کو نہیں بلائیں گے، تحریک انصاف اس کا بائیکاٹ کرے گی تو یہی درار تو یہیں سے پڑ گی نا۔ آپ پہلے ایک جگہ اکٹھے تو ہوں، سارے 100% لوگ اکٹھے ہوں، اس کے بعد پھر اگلا سٹیپ جو ہے وہ اٹھایا جائے گا۔ جس طرح معاشرہ تتر بتر ہوا ہے وہاں پر لازمی ہے کہ پہلے ایک دفعہ اکٹھے ہوں آپ، اور اس کے بعد پھر ان باتوں پر غور کریں جو لوگوں کی تجاویز آئیں، ان کے اوپر ایک ایجنڈا تیار کیا جائے، اور وہ ایجنڈا تبھی کامیاب ہوگا یا ایجنڈا تبھی بن سکے گا جب 100% سیاسی پارٹیاں، 100% جتنے بھی ہمارے عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ وغیرہ جو ہے یہ سب ایک پیج پر آئیں گے تبھی بات آگے بڑھے گی۔ حسب یہ بھی بتایا گیا ہے فوج کے سربراہ کی طرف کہ سب سے بڑا وہاں پہ بے شمار لوگ مر رہے ہیں، اور بتایا جا رہا ہے جی سوشل میڈیا پہ جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے یا ہماری توہین کی جا رہی ہے یا ذرا کی اس طرح کا میسج ملا جلا جو لوگوں کو سمجھ آئی ہے وہ سب سے بڑا ایشو ہے۔ تو پرابلم تو وہاں بلوچستان میں ہے، سوشل میڈیا پہ اگر لوگ کہتے ہیں کہ جناب یہ کیا وہ کیا تو یہ توجہ ساری سوشل میڈیا پہ دے دیتے ہیں۔ دیکھیں بلوچستان کا مسئلہ جو ہے نا، بلوچستان کا نام لیا جا رہا ہے لیکن بلوچستان کا تجزیہ کرنے کی ضرورت ہے۔ بلوچستان کے حالات آج وہ نہیں ہیں جو پہلے سرداروں کے کہنے پہ جو گروپ کھڑے ہوتے تھے وہ سرداروں کی حمایت میں کھڑے ہوتے تھے۔ یہ لوگ سرداروں کو رعایتیں دے کے، سرداروں کو پیسہ دے کے، سرداروں کا منہ بن کے وہ تحریکیں ختم ہو جاتی تھی۔ یہ تمام تحریکیں وہ تھی جو پنجاب کے قریب کا علاقہ ہے، کولو وغیرہ کا، اس ایریے میں تھی۔ آج کی جو تحریک ہے یہ تحریک بالکل اور سطح پر ہے، آگے جا کر ہو رہی ہے، ان پہاڑوں میں ہو رہی ہے، اور یہ جو سول سوسائٹی ہے اس کے ناراض لوگ ہیں جو سول سوسائٹی میں سے پیدا ہوئے ہیں۔
یہ کوئی کسی کے کھڑے ہوئے لوگ نہیں، یہ وہ ہیں جو ڈائریکٹ حالات سے متاثر ہیں، ان کے گھر والے غائب ہیں، یہ پڑھے لکھے نوجوان ہیں جو اب اکٹھے ہو گئے ہوئے ہیں، ان کو آپ اس طرح سے ڈیل نہیں کر سکتے جس طرح آپ پہلے ڈیل کر رہے تھے. اسی لیے ان کے تانے بانے جو ہیں، اب پہلی دفعہ کل قومی سلامتی کی اجلاس میں ایران کا نام لیا گیا ہے کہ ایران بھی بعض لوگوں کو سپورٹ کر رہا ہے. اور یہ انٹرنیشنل میڈیا جو ہے، انٹرنیشنل تجزیہ نگار کب سے یہ بات کہہ رہے ہیں کہ بلوچستان کے اندر ایران بھی انوالو ہے اور یو اے ای بھی انوالو ہے. یو اے ای میں کیونکہ آپ کے لاکھوں افراد کام کرتے ہیں، وہاں سے آپ کو زر مبادلہ ملتا ہے، اس لیے آپ نے ان کا نام نہیں لیا، ابھی صرف ایران کا نام لیا ہے. لیکن یہ بات حکومت کو بھی پتا ہے کہ یہ یو اے بھی اس میں انوالو ہے اور ایران بھی اس میں انوالو ہے، آج سے نہیں پہلے سے انوالو ہے. خان صاحب سوری، ایران ہے، یو اے ای ہے، یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ انڈیا کروا رہا ہے سارا کچھ، تو یہ جو ہماری ایجنسیاں وہ کیا کر رہی ہیں؟ اگر سارا کچھ وہی کروا رہے ہیں تو ان کو نہیں پتا چلتا کہ اس سے پہلے کچھ ہو وہ کنٹرول کر لے اپنے لیے، کوئی ان کے ذاتی مسئلہ ہو وہاں پہ تو ان کو بڑی جلدی سمجھ آ جاتی ہے. دیکھیں ایجنسیاں انفارمیشن حاصل کرنے میں اس طرح کامیاب نہیں ہو سکی جس طرح ان کا کام ہے، جس طرح کام کرنا چاہیے. ایجنسیوں کو زیادہ تر انہوں نے سیاستدانوں کو پیچھے لگایا رکھا ہے اور زیادہ کام بھی ادھر کر رہی ہیں. بلوچستان میں جو اندر بیچ بلوچستان کے جیسے بوران کا علاقہ ہے یا جہاں پہ یہ تحریک جنم لے رہی ہے، وہاں پر ایجنسیاں کام نہیں کر رہی یا وہاں تک ایجنسیوں کی اپروچ نہیں ہے. یہ ہے تو بہت کم ہے، اس لیے کہ وہاں نہ تو فوجی چھاونیاں ہیں. کوئٹہ کے علاوہ مجھے بتائیں کہاں بڑی چھاونی ہے جہاں پہ آپ یا بارڈرز کے پاس ہے، وہاں کہتے ہیں کہ فوجی خود اس کی پیٹرول کی اسمگلنگ میں انوالو ہے. تو اس لیے معاملہ بگاڑنے میں ہمارے اپنے جو لالچ ہماری طبیعتوں میں گھسا ہوا پاکستان کی مینجمنٹ میں، اس کا بھی بہت بڑا نقصان ہے. لیکن ایجنسیاں وہاں اس طرح کامیاب نہیں ہیں، نہ ہو سکتی ہیں. جو تحریک اٹھی ہوئی ہے وہ عام لوگوں میں اٹھی ہوئی ہے جو نہ دہشت گردی کا لباس پہنتے ہیں، نہ وہ دہشت گرد نظر آتے ہیں، لیکن وہ اندر سے منظم ہے. اور ان کا حل یہی ہے کہ ان کے ساتھ گفت و شنید کی جائے، ان کے مسائل کا سنا جائے، ان کے مسائل کا حل نکالا جائے. اس کے اوپر فوج تیار نہیں اور مینجمنٹ ہماری اسٹیبلشمنٹ تیار نہیں، سیاستدان چاہتے ہوئے بھی بے بس ہے. اسی لیے جو ہے معاملہ مزید بگڑتا چلا جا رہا ہے. کوئی ایمرجنسی یا مارشل لا کا امکان ہے کوئی آنے والے دنوں میں؟ خبریں تو چھوڑ دی گئی ہیں اس طرح کی. دیکھیں یہ آپ کے اختیار میں آپ لگا لیں، لیکن اصل بات یہ ہے کہ کیا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا اس سے؟ یہ بھی بات درست. یہ جو لوگ مارشل لا لگائیں گے وہ تو پہلے ان کے خلاف ہے، وہ ان سے گفت و شنید کرنے پہ تیار ہی نہیں ہے. مارشل لا کرنے کا مطلب ہے کہ ان کو آپ نے کھلا ہاتھ دے دیا کہ جس کو چاہو گرفتار کرو، جس کو چاہو گولی مار دو مارشل لا کے نام کے اوپر. جو لوگ غائب کیے جاتے ہیں ان کے جو وارث ہیں وہ بھی بڑے ناراض ہیں، آج تک کوئی جواب ہی نہیں کسی کے پاس. یہی انہی کا مسئلہ ہے. انہوں نے یہ جو تحریک چلائی ہوئی ہے جو آج مصیبت بن رہی ہے، وہ لوگ زیادہ منظم ہو گئے. جو پہلے خاموش ہو جاتے تھے اب وہ خاموش نہیں رہنا چاہتے، وہ اب منظم ہو کے ایک تحریک کی صورت اختیار کر رہے ہیں. یہاں تو کھل کے مقابلہ کر رہے ہیں نا، لیکن صوبہ سرحد میں بھی منظور پشتین والے جو ہیں وہ بھی ایک تحریک کی شکل اختیار کر چکے ہیں. وہ ابھی انہوں نے مقابلے کی صورت اختیار نہیں کی، اور اگر یہاں پہ مقابلہ جاری رہا بلوچستان میں تو ان کو بھی حوصلہ ملے گا، وہ بھی میدان میں نکل آئیں گے، پھر اور زیادہ مشکل ہو جائے گی. اس کا حل سیاسی طور پر مل بیٹھنے ہیں، اس کا حل سیاستدانوں کو نکالنا پڑے گا اور فوج کو سیاستدانوں کی بات ماننی پڑے گی، تبھی اس کا کچھ نہ کچھ پازیٹو نتیجہ نکلے گا، ورنہ گولی اس کا کوئی علاج نہیں ہے. ہاں صاحب ایک سوال ہے، کل کی سوشل میڈیا پہ کھلبلی مچی ہوئی ہے، ڈپلومیٹ پاسپورٹ جو ہیں وہ چیف آف آرمی اسٹاف کی بیٹیوں کی ان کی تصویریں لگی ہوئی ہیں، ان کا حق بنتا ہے کہ انہیں ایشو کیے جائیں یہ پاسپورٹ جو ڈپلومیٹ ہوتے ہیں؟ دیکھیں یہ تو قانونی بات ہے، مجھے اس بارے میں کوئی زیادہ انفارمیشن نہیں ہے، لیکن سنا جو جہاں تک عام بات پتا ہے وہ یہی ہے کہ بھئی جو ڈپلومیٹ خود ہوتا ہے، مطلب سفیر وغیرہ جس کو ایشو ہو سکتا ہے اس کو اور اس کی بیگم کو ایشو ہوتا ہے، اور باقی بچوں وغیرہ کو شاید نہیں ہوتا. لیکن آرمی تو بہرحال ایک ڈپلومیٹ میں نہیں آتی،
हाँ, फौज के सरबराह को यकीन ये ऐसा पासपोर्ट इशू होता होगा, लेकिन उसके बच्चों वगैरह को कोई फौज का सरबराह वो 22 ग्रेड का अफसर के लेवल का होता है, मतलब उसका लेवल जो है उसके बराबर समझा जाता है, उसमें तो नहीं। अब देखें जो हमारा सफीर अमेरिका से डिपोर्ट हुआ है, वो उसके पास डिप्लोमेट पासपोर्ट नहीं था, इसलिए कि वो डिप्लोमेट ट्रैवल नहीं कर रहा था, वो एक प्राइवेट ट्रैवल कर रहा था और उसके लिए पाबंद था कि वो ट्रैवल अपने प्राइवेट पासपोर्ट पर करे। इसलिए अगर सीएनसी के बच्चे भी कहीं जाते हैं तो वो फिर प्राइवेट तौर पे जा रहे होंगे, उनके पास प्राइवेट ही पासपोर्ट होने चाहिए। खान साहब नवाज शरीफ को भी तो उसके पास कोई जिम्मेदारी नहीं तो लंदन में ये जारी कर दिया गया था, आपको याद होगा। अब वो साबिक वजीर आजम है, मेरे ख्याल ऐसी कोई शिक मौजूद है कि जो एक्स प्राइम मिनिस्टर्स हैं वो डिप्लोमेट पासपोर्ट रख सकते हैं। अच्छा अच्छा, आखिर में ये बताइए कि जिस तरह अभी ये तकरीरें की जा रही है कि पाकिस्तान में ना बलूचिस्तान का मसला है और माँ की नज़र में ना कोई और मसला है, सबसे बड़ा मसला ख़त्म नबूवत का है। यहाँ यूरोप में कोई किसी को धमकी दे तो पुलिस पकड़ के ले जाती है। अभी नए कवानीन जो आ रहे हैं, टिकटॉक पे भी आप किसी को गालियां भी दें तो उसके ऊपर भी केस होगा, अनसाइगे हो जाएगा। अभी आपने क्योंकि जर्मनी की बात की थी, तो हमारे वहाँ पे अगर कोई किसी की ज़ाती तौर पे तौहीन करे किसी पावरफुल बंदे की, तो वहाँ पे तो फ़ौरन कानून हरकत में आ जाता है। तो यहाँ पे धमकियाँ बंदूकें दिखाई जा रही है, हम इतने बंदे मार देंगे, हम ये कर देंगे। तो कहाँ कवानीन, कहाँ के इदारे, कहाँ एजेंसियाँ सो गई? यही हुकूमत की रियासत की वो है ना कमजोरी है, उसी कमजोरी की वजह से ये फिसाद बढ़ रहा है और उसी कमजोरी की वजह से जो है ये खौफ की फिजा जो है उसमें इजाफा हो रहा है और मौलवी जो है वो और ज्यादा दिलेर हो रहा है, जिसका नुकसान जो है मुल्क को उठाना पड़ रहा है। नहीं तो आपने देखा नहीं कल वो जो टीका कानून आने के बाद जो सरदारी साहब ने, तो वो जो मौलवी साहब तकरीर अपनी सोशल मीडिया पर उन्होंने निकाली है, उसके अंदर बकायदा उन्होंने नीचे लिखा है मेंबर उसका मजलिस से कोई जो उनकी बनाई हुई है मजहबी अमूर की जो वजारत है उसकी वो कमेटी एपेक्स कमेटी, उसके वो साहब मेंबर है, वो चीज लिख के बकायदा अपना वो वीडियो जो है वो जारी कर रहे हैं और वो वीडियो कानून कानून की खिलाफ वर्जी है, उस पर किसी ने कोई एक्शन नहीं लिया। कई वीडियो जारी हुई है, शायद आप तक नहीं पहुंची, हमारे पास तो पता नहीं 50 के करीब वो वीडियो मौजूद है, मगर कानून हरकत में नहीं आ रहा। खान साहब मौलवी तगड़े हैं, वो जो फौज पे हमले कर रहे हैं, ट्रेनें जो हैं वो अगवा कर रहे हैं, वो तगड़े हैं। इसका मतलब हम अभी तक इतनी पावर में नहीं आए कि उनके ऊपर या मौलवियों के ऊपर कंट्रोल कर सके। देखें इसका एंड रिजल्ट यही होगा कि मौलवी फौज के ऊपर भी हमला करेंगे। एक वक्त पाकिस्तान में ये माजी में रहा है कि जब फौज की वर्दी पहन के रावलपिंडी की माल रोड पे या रावलपिंडी सदर के अंदर जाने से मना कर दिया गया था। बकायदा ऑफिशियल सर्कुलर जारी हुआ था फौज की तरफ से जब वो मेजर जनरल को मारा गया था पिंडी चौक के अंदर। उसके बाद तो ये हालात दिन ब दिन इस तरफ जा रहे हैं कि मौलवी को अगर छोली छुली छोड़ेंगे, इस तरह खुली छुली दे के रखेंगे तो फिर यकीनन वो फौज के ऊपर भी हमलावर होगा। जब जीएसपी के गेट के ऊपर हमलावर हो गए थे तो उसके बाद तो आंखें खुल जानी चाहिए। वो ये समझ नहीं आती कि फौज को ये चीज क्यों नजर नहीं आती। वो बलूचिस्तान के मसले को ऊपर इस तरह उसको इतना सीरियस लेके तो अपनी बात मनवाने के लिए वो हर चीज जो है इल्जाम उन्हीं पर डालती है कि जी ये दहशतगर्द जो है, ये फितना खवारिज है जिन्होंने आज़ादी की जंग लड़ने चाहते हैं, बलूचिस्तान से आज़ाद होना, ये मुल्क दुश्मन है। लेकिन ये भी एक किस्म की जो कुछ मौलवी से इकदाम उठा रहा है मुल्क के अंदर, फितना पैदा कर रहा है कानूनी तौर पर, ये भी एक फितना है और इसको फितने को सद्दबाब जो है इसका एंड यही होगा, फौज के साथ भी इनकी लड़ाई होने के इम्कान मौजूद है। अच्छा, ये फिर फौज की बात भी नहीं सुनेंगे। मैंने वैसे एक सुबह प्रोग्राम किया, एक वक्त था जब राना सनाउल्लाह ने भी एक बयान दिया था अहमदियों के मुतल्लिक, नवाज शरीफ ने भी दिया था, फजल रहमान ने भी कहा था। तो अब क्या वजह, इतने अरसे से हालात खराब है तो ये सब लोग खामोश क्यों? खान साहब ये क्या सारी सिविल सोसाइटी खामोश है, न जाने इसके अंदर क्या आया। ये किसी एजेंसी की तरफ से ये कार्रवाई डाली जा रही है, कोई ना कोई वजूहात इसके पीछे जरूर मौजूद है जिसकी वजह से इनके ऊपर कोई हाथ नहीं डाल रहा, कोई इनको पूछ नहीं रहा और ये पहले से ज्यादा खुलकर जो है सामने आ रहे हैं। जी बहुत शुक्रिया खान साहब। नाज़रीन,
पाकिस्तान में खान साहब ने बातें तो अच्छी की कि मिल बैठे, आप ऊपर से जितना मर्जी मिलते रहें, जब तक दिलों में दरार पड़ी हुई है, जब तक लोगों को पता है यहाँ पे नाइंसाफ़ी हो रही है, लोगों को पता है कि झूठे केस बनते हैं, इमरान खान पे 200 के करीब झूठे केस डाले हुए हैं, और भी लोग हैं उठाए गए हैं, मारे गए हैं, क्या-क्या जुल्म वहाँ पे हुए। कौम को भी दुश्मन बना लिया, सियासी जमातों में भी दुश्मनी चल रही है, और भी दुश्मन इर्द-गिर्द बैठे हुए, जिस तरह खासा ने बताया ईरान से और दूसरे ममालिक से हालात पैदा करने के खिलाफ जो है कोशिश की जा रही है इंडिया से। कसूरवार तो हम उनको तब दूसरे ममालिक को कहें जब हमारे अंदर ऐसे पाक साफ लोग शामिल हों। अंदर इतनी गंदगी है दिलों में, रास्ता कोई नहीं, किसी को कोई पता नहीं किधर हमने जाना। तकरीरें की, ज़ुबानी खाली पुलाव पकाए, तितर-बितर हो गए। चैनल को सब्सक्राइब करें।